बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सब लोगों का मशकूर हूँ कि आप आए। आप उसी तरह से इज़्ज़त अफ़ज़ाई करते हैं जिस तरह से जब से हमने सियासत शुरू करी तो तब से रिपोर्टर्स और माशाल्लाह आप जर्नलिस्ट, हमारी जो भी गुफ्तगू रखी गई वो आपने छापी और नशर की। और मुझे याद आ रहा था कि 1996 में जब पार्टी बनी थी तो पहली खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी यहीं पर हुई थी और पहला उनका इजलास भी यहीं पर हुआ था। तो मैं पाकिस्तान ने बड़ी मेरी इज़्ज़त अफ़ज़ाई की। इमरान खान साहब ने मुझे सदर के ओहदे के लिए मुंतखब किया, मैं उनका मशकूर रहा हूँ और मैंने अपनी बड़ी खिदमत करने की कोशिश की। पाकिस्तान बड़े मुश्किल हालात से गुज़र रहा है और उन मुश्किल हालात बिल्कुल आया हैं सबके सामने कि मईशत को 2-3 साल से बल्कि ख़ास ज़वाल पज़ीर हुई है और इंतशार का शिकार भी रहा है मेरा मुल्क। और मेरी दुआ ये है कि हर कोशिश वो करूं कि मुल्क के मामलात को सही तरफ सही सिमत ले जाया जाए, मुल्क को जोड़ा जाए, मुल्क के अंदर जो मुनाफरतें बढ़ी हैं उनको कम किया जाए और मुल्क का ने जो मैंडेट का इजहार किया है जिस अंदाज से भी किया है उस मैंडेट की कदर की जाए। और मैं ये समझता हूँ कि वाहिद अच्छा मौका है कि यहाँ पर मैं ये बात करूँ कि इमरान खान साहब के साथ जो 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 मुकदमात हैं तकरीबन 200 के करीब हैं, जितने भी हैं उनको फ़ौरन जो 3 बड़े मुकदमात हैं जिनके ऊपर फ़ैसले भी आए हैं उनको एक अच्छी अदालत के अंदर, एक आम अदालत के अंदर, मुझे पूरी कवी उम्मीद है कि उसमें उनका ट्रायल हो तो बड़ी जल्दी वो बरी भी हो जाएंगे और रहा हो जाएंगे। तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान को जोड़ने के लिए सबसे बड़ी बात यह है कि इमरान खान साहब को रहा होना चाहिए। और ये कोई मेरी अभी की बात नहीं है, मैंडेट के एतबार से ये भी नहीं है कि मैं प्रेसिडेंसी से आज रुखसत हुआ हूँ तो ये बात कर रहा हूँ। अगर आपने मेरी पिछली 2 महीने की इलेक्शंस के बाद से तकरीरें सुनी होंगी, उसके अंदर भी मैंने मैंडेट का जिक्र किया है। और ये मुल्क की इस्तेहकाम के लिए, मुल्क की मईशत के लिए और मुल्क की सियासी हालात के एतबार से बेइंतहा ज़रूरी है कि मुल्क को जोड़ा जाए। और मुल्क को जोड़ने के लिए सबसे बड़ी पेशरफ्त यही होनी चाहिए, बात वहीं से शुरू होनी चाहिए कि मैंडेट को रिकग्नाइज़ किया जाए। और मैं सियासी क़ुव्वतों से भी कहता हूँ कि इस बात पर तवज्जो दें। मैं इस्टेब्लिशमेंट से भी महसूस करता हूँ कि ये बात ज़रूरी है कि पाकिस्तान को जोड़ने के लिए अच्छे इक़दाम किए जाएँ ताकि पाकिस्तान को जोड़ा जाए। तो ये तो मेरी एक गुफ्तगू है जो शुरुआत के एतबार से आपके सामने मैंने रखी है। अस्सलाम वालेकुम, बैठो माशाल्लाह। मैं शुरुआत के एतबार से आपके सामने रख रहा हूँ। आपके सवाल हैं, मैं आदी नहीं रहा हूँ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में और टेढ़े तिरछे सवालों का, तो लिहाजा सब्र के साथ मेरे साथ कर लीजिएगा। कोशिश करूँगा कि आपको जवाब दे सकूं और जो कोई आपके जहन में बात हो उसके जवाब की। बताइए 5 सालों में आपने कैसा रहा, क्या क्या मुश्किलात आपको आई इन दौरान सदर में, और क्या मुश्किलात आपने नहीं, देखिए मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि मेरे अपने मुल्क के लिए जो भी मुश्किलात हों वो मुश्किलात हल की, कोई बड़ी मुश्किल नहीं। जब तक ज़िंदा मैं रहा हूँ कोई मुश्किल नहीं है ना, मुल्क की खातिर कोई भी मुश्किल हो तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि वो आसान हो गई, अल्लाह की मदद रही। तो मुझे कोई शिकायत नहीं है किसी किस्म की। मैं समझता हूँ बड़ी इज़्ज़त अफ़ज़ाई है कि आप लोगों ने मुझे मुंतखब भी किया कराची से और फिर उसके बाद इमरान खान साहब ने मुझे सदर के ओहदे के लिए चुना और मुझे सदर के ओहदे पर आप सब लोगों ने मिलकर फाइज़ किया। तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश की, कोई मुश्किल नहीं जनाब। डॉक्टर साहब, मेरा सवाल आपसे कि जिस ओहदे पर आप थे, अभी आपने बात की कि एस्टेब्लिशमेंट को सबको देखना चाहिए, जिस ओहदे पर आप थे तो क्यों नहीं आपने इस मामले को देखा, क्यों नहीं आपने एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान जो दूरियां थी उनको ख़त्म कराने में किरदार अदा किया? क्या रुकावटें इसमें क्या थी? और दूसरी बात ये कि आपके ऊपर ये इल्ज़ाम आता है कि आप सदर पाकिस्तान थे पूरे पाकिस्तान के, लेकिन आप एक पार्टी जो थी उसको तरजीह देते थे, आप अपने उस मनसब को तरजीह नहीं देते थे। अच्छा जी, एक तो आपने पहला हिस्सा क्या था कि आपने जब आप इमरान खान के दरमियान कौन का किरदार? अच्छा, अगर आपने पिछले मेरी 2 साल की 2.5 साल की कार्रवाई देखी हो तो मैं सर के बल खड़ा होकर जितना काम कर सकता था वहाँ तक मैंने किया है। हर एतबार से कोशिश की है कि मामले को जोड़ा जाए। हर मुलाकात के अंदर कोशिश की है, कुछ मुलाकातें पब्लिक हुई हैं, कुछ मुलाकातें पब्लिक नहीं हुई होंगी, मगर ये कि मैंने अपनी पूरी कोशिश कर ली, एड़ी चोटी का ज़ोर लगाया, अपनी ज़िंदगी का सारा इल्म इस्तेमाल कर लिया।
آپ کی محبتوں سے جو کچھ سیکھا تھا کہ سیاست کو کیسا سمجھا جا سکتا ہے وہ سب سمجھ کر میں نے کوشش کی، مگر اس کے اندر مجھے کوئی خاطر خواہ کامیابی نہیں ہوئی۔ دوسرا حصہ آپ کا کیا تھا میرے بھائی؟ آپ نے اپنے منصب کے حساب سے ایک پارٹی کے لیے کام کرتے رہے، جبکہ آپ کو اچھا، میری پارٹی اور میں اصولوں کے پابند ہیں۔ میں نے جتنی بھی سیاست پاکستان میں کی ہے، 1969 سے میں نے سیاست کے اندر حصہ لینا شروع کیا، تو اصولوں کے پابند رہا ہوں میں، اور اصولوں کو اگر پارٹی اصولوں کی پابند رہی ہے تو میں پارٹی کے اصول صرف اس وجہ سے اس کی پیروی نہ کروں کہ کیونکہ یہ پی ٹی آئی کے اصول ہیں لہٰذا میں اس سے دور رہوں گا، تو میں نے پارٹی کے اعتبار سے نہیں، میں نے اصولوں کے اعتبار سے، میں کرپشن کے خلاف رہا۔ کون آدمی ہے جو کہے گا یہاں پر کہ کرپشن کے خلاف نہیں ہونا چاہیے؟ پارٹی کا اصول، بنیادی اصول یہ تھا کہ اکاؤنٹیبلٹی ہو، احتساب ہو، اس کے اوپر میں قائم رہا ہوں۔ پارٹی کا بنیادی اصول یہ تھا کہ جمہوری اقدار ہوں، اس کے اوپر میں قائم رہا ہوں۔ تو وہ آج بھی میں عکاسی کر رہا ہوں، تو پارٹی کی عکاسی نہیں کر رہا، میں تو آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ مینڈیٹ کو صحیح طرح سے اس کا ریفلیکشن ہونا چاہیے، تو یہ پارٹی کی عکاسی تو نہیں ہے۔ یہ تو میں ساری پارٹیوں کی بات کر رہا ہوں، یہ ساری پارٹیوں نے یہ بات کہی ہے، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، اس نے کراچی کے انتخابات کے بارے میں کوئی بات کہی ہے، چاہے وہ مولانا فضل الرحمان ہو، تو یہ پارٹی کی بات تو نہیں ہے، میں تو پاکستان کی بات کر رہا ہوں اور کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب آپ کا الزام یہ ہے کہ آپ نے آپ کے غیر آئینی کام کو جو ہے سپورٹ کیا اور آپ کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت مقدمات چلنے چاہیے، تو اگر کہ کس نے کہا ذرا یہ آپ بتاتے کے جاؤ؟ تمام جو مخالفین یہ نہیں، یہ کس نے کہا آرٹیکل 6 پہ چلنا چاہیے؟ یہ کورٹ کا فیصلہ ہے کیا؟ نہیں، اچھا آپ کہہ رہے ہیں، آپ نہیں میں بتاتے جاؤ مخالفین نہیں، مخالفین غیر آئینی کام تھے اس کو سپورٹ کیا، حکومت توڑنے کے حوالے سے بھی آپ نے سپورٹ کیا، تو آپ کے خلاف جو آرٹیکل 6 کے تحت مقدمات چلنے چاہیے، تو اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ سر اسی میں ایڈ کون کہہ رہا ہے؟ یہ بتاتے جاؤ نا تو میں اسی کو رسپونڈ کروں۔ مخالفین، اچھا بہت سارے مخالفین، اچھا ایڈ کرو، سر اسی میں ایڈ کرو، بتا دو۔ موجودہ حکمران یعنی کہ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور دیگر جو ان کے ہم نوا ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے تمام غیر آئینی کاموں کو سپورٹ کیا، بہت آپ اچھا نے بعض اوقات اپنی آئینی ذمہ داری پوری نہیں کی، یعنی کہ آپ بہت نے اچھے، مختلف مقامات پہ اوتھ نہیں لیا، آپ وہاں سے مختلف مقامات پر مختلف جو ایون موقع آئے تھے، جیسے آپ نے نگراں حکومت جب بنی پی ڈی ایم کی تو آپ نے اس ٹائم ان سے حلف نہیں لیا، آج میں حلف لے کر آ رہا ہوں، ہے نا؟ آخری لمحوں میں آپ نے حلف اچھا آخری لمحوں میں جب نہیں لیا تھا، جب نہیں لیا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ تو یہ اگر لوگوں کے الزامات ہیں تو کورٹ بھی موجود ہے، عدالت بھی موجود ہے، عدالت میں جائیں کہ میں نے حلف نہیں لیا تھا، ہے نا؟ اس وجہ سے جو کچھ ہو سکتا ہے وہ کہیں، اور آرٹیکل 6 کے تحت اگر مقدمہ چلانا ہے تو ویلکم چلائیں، مگر یہ کہ میں نے آئین کی پاسداری کی، میں نے جو مناسب سمجھا وہ کیا، میں کوئی بہت بڑا آئینی ایکسپرٹ نہیں ہوں، میں نے جو بہترین مشورہ مجھے ملا اس اعتبار سے کیا، اور کورٹ نے بھی یہ نہیں کہا، ججمنٹ کے اندر میجارٹی ججمنٹ کو اگر آپ مانتے ہیں تو کورٹ نے آرٹیکل 6 کا کوئی ذکر نہیں کیا۔ اب اس کے بعد اگر آپ چاہتے ہیں اس کے باوجود کوئی آرٹیکل 6 پر مقدمہ کر لے تو کھلا ہوا ہے معاملہ۔ ڈاکٹر صاحب کیا کہیں گے آپ کے، آپ جس پر الزام لگاتے رہے اور آپ اس پر آصف زرداری ایک کر لو، دونوں میں سے آیا خان صاحب کے حوالے سے، وہ جنرل فیض کے حوالے سے آیا، کیا جنرل فیض کے حوالے سے کہ وہ ان کو آرمی چیف بنانا چاہتے تھے، شاید اختلافات اسٹیبلشمنٹ سے خان صاحب کے یہیں پر پیدا ہوئے، تو اس وقت آپ نے کچھ کوشش کی کہ خان صاحب کو اس بات پہ راضی کیا جا سکے کہ جنرل فیض کو نیکسٹ آرمی چیف نہ بنایا جائے، کہ آرمی کا جو پروٹوکول ہے اس کے مطابق چلا جائے؟ میں حلفیہ یہ بات کہتا ہوں، اور میں حلف آسانی سے نہیں اٹھاتا، میں حلفیہ یہ بات کہتا ہوں کہ میری جب بھی خان صاحب سے بات ہوئی تو انہوں نے یہ کہا کہ نہیں، میرا کوئی پریفرنس نہیں ہے، خاص طور پر مجھے میسج بھی دیتے رہے وہ ہمیشہ کہ سب کے لیے یہ یہاں کر دیے، جو بھی آپ سے سوال کرتا ہے کہ ان کا کوئی پریفرنس نہیں، میرٹ شوڈ بی دا پریفرنس، میں حلفیہ کہہ رہا ہوں، تو دیٹ شوڈ آنسر کیا دیٹ۔ کہیں گے کہ یہ جو ایک سائفر کی بات نکلی تھی، کیا وہ واقعی صحیح تھا؟ آپ کو عمران خان نے دکھایا یا نہیں؟ دوسرا، آج جس پہ الزامات لگا رہے ہیں کہ وہ چور ہے، آج آپ نے ان کو حلف بھی اٹھوایا ہے زرداری صاحب کو، کیا کہیں گے؟ میں نے حلف نہیں اٹھایا، انہوں نے اٹھوایا اٹھایا نا، آپ نہیں، میں نے حلف نہیں اٹھوایا، صاحب نے لیا، چیف جسٹس صاحب نے۔ شہباز شریف کا حلف انہوں نے لیا۔ وہ والا بتا دیں اس کا کیا سائفر کا؟ سائفر میں نے آج اور پرسوں جب پرائم منسٹر صاحب کا آپ نے حلف سنا ہو تو حلف کے اندر یہ ہے، اگر منسٹر حلف اٹھاتا ہے تو منسٹر یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی چیز جو مجھے راز پتہ چلے، کوئی بات ایسی پتہ چلے تو پرائم منسٹر کی اجازت کے بغیر میں اس راز کو پبلک نہیں کروں گا۔
जब प्राइम मिनिस्टर हल्फ उठाता है तो प्राइम मिनिस्टर ये कहता है कोई भी चीज़ में मुझे पता चले तो मैं जज करूँगा इस बात को कि मैं वो पब्लिक करूँ। अगर पब्लिक के इंटरेस्ट में उस बात को पब्लिक करना है तो मैं पब्लिक करूँगा। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब ने उसी बेसिस पर कहा। अच्छा आप ये बताइए, नहीं मेरा काउंटर सवाल है, इसको मंतिकी लेवल पर ले जाए। प्राइम मिनिस्टर ये हल्फ उठाता है कि कोई भी ऐसा राज मुझे पता चले, कोई भी ऐसी बात पता चले जो मैं समझता हूँ पब्लिक इंटरेस्ट में मैं उसको आया करूँ तो मैं करूँगा। अच्छा अब इसको ओवरराइड कौन करेगा? मिनिस्टर ऑफ फॉरेन अफेयर्स करेगा। कौन करेगा? मतलब उसका तो हल्फ यही है, आइन के मुताबिक हल्फ है कि जिस चीज़ को मैं समझता हूँ कि पब्लिक के सामने आया करूँ तो वो मैं करूँगा। साइफर फॉर एग्जाम्पल, तो उसका तो हल्फ ही यही है कि मैं डिसाइड करूँगा। साइफर देखा आपने या नहीं? जी मेरे पास साइफर भेजा गया था। हाँ जरूर मैंने देखा। इमरान खान को रिहा होना चाहिए। आप ये समझते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान जो कशीदगी है वो खत्म हो चुकी है या किसी लेवल पे बातचीत चल रही है? आप ये समझते हैं? नहीं मामलात शुरू हो मैं इस सिलसिले में कोई वो नहीं बात कहूँगा कि कोई बातचीत चल रही है, कुछ हो रही है। मैं समझता हूँ कशीदगी ख़त्म होना चाहिए। देखिए बड़ी क्लियर बात है हम सब के लिए कि पाकिस्तान की फ़ौज मेरी फ़ौज है, पाकिस्तान के अवाम मेरे अवाम हैं, पाकिस्तान की सियासी जमातें मेरी सियासी जमातें हैं, पाकिस्तान की सियासी जमातें वफ़ादार मुल्क हैं, है ना। कोई इसमें कोई न गद्दारी की कैफियत है, न कोई ऐसी कैफियत है। ये बिलावजह इल्ज़ामात उठते रहते हैं, तो मैं तो जोड़ने की एतबार से बात कर रहा हूँ। तो मैं समझता हूँ कि इस सब में, इस सारे मामलात के अंदर बेहतरीन हल है। मैं आप लोगों के सामने मिसाल देता रहता हूँ कि कोविड के अंदर पाकिस्तान ने